बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। जुम्मा बहुत बहुत मुबारक हो आप लोगों को। लाखों करोड़ों दुरूद और सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। जनाब, आप लोगों ने थंबनेल देखी, मेरे थंबनेल में मैंने क्या चीज मेंशन की है। एक ऐसा बयान अताफ हुसैन साहब का जिसने जो है वो कई लोगों की जानें बचाई। जी हाँ, ये उन्वान है। और ये उन्वान बेसिकली इसके ऊपर काफी लोग बातें कर चुके हैं। और अभी मैंने इसके ऊपर सोचा कि यार मैं इस पे काफी दिनों से जो है वो इस्तिखारा निकाल रहा था कि बात करूं कि नहीं करूं, लेकिन अभी मैंने कहा कि इसको बात कर लेते हैं। देखें, आप लोगों को याद होगा कि क्योंकि एमकेएम पाकिस्तान जो है वो इसका बेचारे एक समझ लें कि वेंटिलेटर पे ये पार्टी है। कभी जो है होश में आ जाती है, कभी नॉर्मल पोजीशन पर आ जाती है, कभी फिर वेंटिलेटर पे आईसीयू में चले जाते हैं। तो अब ऐसी सिचुएशन में मुझे, क्योंकि कुछ जाहिर है कि हमें माजी खंगालने की आदत है, महाजिरों को खास तौर पे, तो मैंने कहा कि यार इसको मौजू जो है ना, इस मौजू को बेस्ट इसके ऊपर करते हैं और बात करते हैं। हुआ क्या है, आप लोगों को याद होगा जब अल्ताफ हुसैन साहब का वो एक बयान था जिसकी वजह से उनके ऊपर पाबंदी लगी है, जो 6 महीने से जो है वो 10 साल के अंदर कन्वर्ट हो गई, लेकिन आज तक वो पाबंदी हट नहीं रही है। उसूलन तो वो फौरी तौर पर 6 महीने के बाद हट जानी चाहिए थी, लेकिन किसी खास जमात को जाहिर है कि एक मुसीबत लगी हुई है कि उसने कहा कि नहीं यार, अगर ये बंदा आ गया तो फिर हमारा तो वोट बैंक गया। जैसे आज भी वो जो है वो क्या कहते हैं कि डूबता हुआ जो होता है ना, हाथ पैर चला रहा होता है, वो काम कर रहे हैं, यानी पीपल्स पार्टी की मैं बात कर रहा हूँ। अब उनको एमक्यूएम पाकिस्तान से डर खौफ क्या है? बेसिकली एमक्यूएम पाकिस्तान से डर खौफ ये है कि उनको शायद वो बयान याद है जो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। क्या बयान है कि देखें, एक तो ये है कि आपको पता है कि एमक्यूएम पाकिस्तान का जो उन्होंने अपना नाम चेंज नहीं किया, सिर्फ पाकिस्तान लगा दिया। उन्होंने अपना निशान चेंज नहीं किया, वही निशान चल रहा है। ठीक है, वो तकरीरें जो उनकी पुराने जो भी मतलब हिस्ट्री थी, माजी था, उसको वो दोहराते रहते हैं, लेकिन उसमें एक जुमला दो जुमला ऐसा उसमें अदा कर दिए जाते हैं कि जिससे जो है वो बानी मुत्तहदा जो है, बानी एमपीएम जो है, उसको साइड में करने की कोशिश करते हैं, यानी अल्ताफ हुसैन साहब से जो है वो ला ताल्लुकी का इजहार करते हैं। लेकिन वजह क्या है वो मैं आपको बताता हूँ एक्चुअली क्या है। आपको याद होगा जब ये बयान हुआ था, फिर माफी भी मांगी थी, फिर उसके बाद छापे पड़े थे, तो एक बयान आया था जो कि उस वक्त बड़ा वायरल हुआ था। उसको कई लोगों ने काफी मर्तबा जो है उसको डिस्कस किया था कि अगर अपनी जानें बचाने के लिए टेलीविजन पे बैठ कर भी मुझे गालियां देने की जरूरत पड़े, मुझे लान तान करने पड़े, तो अपनी जान बचाओ। ये बात मैं आज आप लोगों के सामने दोबारा रख रहा हूं। ये बात इसलिए, मतलब ये देखिए कोई हिडन चीज नहीं है कि जिसके ऊपर कोई कहे कि यार ये आपने क्या बात कर दी, आपको बात नहीं करनी चाहिए थी। ये बात ऑलरेडी बहुत लोगों को पता है, इसके ऊपर काफी डिस्कशंस चल रहे हैं। तो मैंने कहा कि ये मौजू जो है वो लेकर आऊं। क्यों? क्योंकि एमकेएम पाकिस्तान की मकबूलियत या उनका वे ऑफ वर्क इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, लेकिन फिर भी झलक आती है उसमें अल्ताफ हुसैन साहब की। तो क्या ऐसा ये जो मुस्तफा कमाल साहब का जो तकरीर थी कि इस आदमी ने हमें कहाँ लगा दिया, हम पढ़े लिखे लोग थे, हमें जो है वो कातिल बना दिया, हमें चोर डकैत बना दिया, और सारे भाई भाई करके रो रहे थे सारे के सारे, तो क्या ये उस बयान के नतीजे में ही हुआ है? क्या आज भी एमकेएम पाकिस्तान जो है वो ओरिजिनल एमकेएम ही है जिसके कायद व बानी जो है वो अल्ताफ हुसैन साहब हैं? आप लोग कमेंट सेक्शन में मेरी जरूर रहनुमाई कीजिएगा कि मैं सही कह रहा हूँ या गलत। क्योंकि वहां से वही अल्फाज अल्ताफ हुसैन साहब के लिए बोले जाते हैं जो अल्ताफ हुसैन साहब यहाँ से पहले बोल चुके हैं या बाद में उन्होंने अदा किए हैं कि इस मुल्क में क्या हरामीपन चल रहा है वगैरह वगैरह टाइप के जो बयान थे। तो वो सारे बयान, वही सारा वे ऑफ वर्क इस एंटी जो क्या कहते हैं कि पीपल्स पार्टी और जितने भी फसाद से रिलेटेड जो काम होते हैं वो सारे। देखें, एमकेएम पाकिस्तान ने अगर ये काम किया है कि अल्ताफ हुसैन साहब के उस बयान के ऊपर अमल करते हुए आज वो जो है वो है तो वही, लेकिन आपके और मेरे सामने या दूसरों के सामने एमकेएम पाकिस्तान की शक्ल में नजर आ रहे हैं, लेकिन उनका ओरिजिनल हो सकता है उनको बैक पे जो है वो हिदायत भी अल्ताफ हुसैन साहब से ही मिल रही हूँ। ठीक है, क्योंकि ये कहा जाए कि यार मैं जो हूँ, मैं अपने मतलब कोई भी बंदा जो है ना, बाप जो है वो औलाद को जो है वो जायदाद से अपने नाम से आग करने का अहल है। ठीक है, लेकिन औलाद जो है वो अपने बाप को जो है वो आग नहीं कर सकती, ये बात आपको पता है। ला ताल्लुकी का इज़हार जरूर कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर तो मामला जो चल रहे हैं ना,
تو اس کی نسبت سے مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ آج بھی جو ہے وہ سارے کے سارے جی اے الطاف. آپ دیکھ لیں ابھی کل پرسوں کی ایک ویڈیو میرے سامنے آئی, ایم کے پاکستان کا گانا وہ پروگرام چل رہا تھا, محترمہ آئی جو سنگر تھی, انہوں نے الطاف حسین رہبر ہے مل کے بولو حق ہے یا سچ ہے جو بھی تھا, تو اس کے اوپر ساری عوام اٹھ کے کھڑی ہو جاتی ہے جی الطاف حسین والے گانے کے اوپر. تو یہ دیکھ لیں کہ کیا ایسا ہے کہ آج بھی جو لوگ ہیں وہ نام انہوں نے شاید لیبل چینج کر لیا ہے یا لیبل میں ذرا سی امینڈمنٹ کر لی ہے, چینجنگ کر لی ہے, لیکن اصل میں جو ہے وہ اندر خانے وہی ہیں. تو یہ ایک چیز ہے. اب اگر ایسا ہے واقعی میں تو یہ تو پھر سکون والی بات ہے, لیکن اگر یہ نہیں ہے تو پھر شرارت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے. یہ بیان جو ہے وہ بھی یہ بھی بات اس کو مد نظر رکھنا چاہیے, کیونکہ دیکھیں کراچی کے اندر جس طریقے سے ایم کے پاکستان کوششیں کر رہی ہے, سندھ بھر میں جہاں جہاں کوشش کر رہی ہے, کبھی جو ہے وہ مطلب ان کے اوپر الزام تراشیاں ہو سکتا ہے کہ سارا نورہ کشتی چل رہی ہو, یہ ایک سیاسی ڈرامہ ہے یا نہیں ہے, یہ آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. کیا کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ کل آفاق احمد صاحب بھی جو ہے وہ بھی ایک ہو جائیں اور پتہ چلے کہ یہ بھی ایک سیاسی ڈرامہ تھا یا یہ ایک سیاسی جو ہے وہ کیا کہتے ہیں بچاؤ کی وہ تھی, اور اس کی ہدایت بھی الطاف حسین صاحب نے ہی دی تھی. اچھا, اس ویڈیو کا بیسکلی مقصد جو ہے نا وہ یہ ہے کہ اگر یہ بات حقیقت ہے نا تو میں کہتا ہوں واقعی میں الطاف حسین سے بڑا کوئی لیڈر نہیں ہو سکتا. اتنا کوئی کسی کا ضرب کیسے ہو سکتا ہے کہ یار اپنے ہی لوگوں کی جانیں بچانے کے لیے وہ کہے کہ بیٹا تمہاری جان بچتی ہے, تمہاری فیملی کی عزتیں بچتی ہیں, تم مجھے گالیاں دے کے اپنی جانیں چھڑاؤ. ایسا کوئی لیڈر ہے؟ وہ تو وہ لوگ ہیں وہ جو جان چھڑا کے جو سیدھا جو ہے لندن امریکہ وغیرہ بھاگ جاتے ہیں, ٹھیک ہے, موریشس میں جا کے جو ہے وہ چڈی پہن کے شرابیں پھونک رہے ہوتے ہیں, شرابیں پی رہے ہوتے ہیں مطلب, اور گانجے وانجے پھونک رہے ہوتے ہیں, تو وہ الگ ہی قوم ہے. یہ کس قسم کا لیڈر ہے یار, کتنا عظیم لیڈر ہے کہ اس نے اپنے لوگوں کی جانیں بچانے کے لیے اس نے کھلی اجازت دی کہ مجھے گالی دے دو بھلے سے, اپنی جان بچاؤ. تو یار یہ جو ہے نا ہر ایک کے اندر یہ کوالٹی نہیں ہوتی. میرے خیال میں پوری دنیا کے اندر جو ہے نا اس پائے کا کوئی لیڈر نہیں ہے, مطلب آپ سوچ ہی نہیں سکتے. اگر یہ ہے تو بہت, میں کہتا ہوں الطاف حسین صاحب کو سلوٹ ہے یار, کیا مطلب دور اندیشی, کیا ویژن ہے. لیکن اگر یہ نہیں ہے, مجھے مغالطہ ہوا ہے تو اس کے لیے پہلے سے سوری بھائی آپ لوگوں کو, سب لوگوں کو. کہ ہو سکتا ہے کہ بھائی ظاہر ہے کہ انسان ہے اور نان پولیٹیکل پرسن, ہمیں نہیں پتا کہ سیاست میں کیا اپس اینڈ ڈاؤن ہوتے ہیں, تو جو ہمیں نظر آتا ہے اس کے اوپر ہم اینالیسس دیتے ہیں. کیونکہ آج بھی وسیم اختر جو سابق میئر تھے ان کا بیان, بابر غوری صاحب کا بیانات, کچھ جو کیا کہتے ہیں کہ واسع جلیل صاحب کے بیان, تو یہ بیانات سن کے جو ہے نا وہ کچھ لگتا ہے کہ بھائی ہاں معاملات جو ہے نا وہ. اب میں آپ کو یہاں پر ایک بندے کی ایک چولی بتاتا ہوں. ابھی تھوڑی دیر پہلے سعید غنی صاحب کہہ رہے تھے کہ مجھے حیرت ہوتی ہے کہ یہ کیا ہے وہ کیا ہے اور یوں مطلب ایک بوسیدہ سی اپنی جان بچانے کے لیے وہ یہ کہ آپ دیکھ لیں اگر ہم ناکام ہوتے تو پیپلز پارٹی میں لوگ دڑا دڑ کیوں شمولیت اختیار کرتے. شاید لوگوں کو پتہ چل گیا ہے کہ بھائی اس پارٹی میں بیٹھ کے ملک کو کھاؤ پیو لوٹو نوچو کھسوٹو, ماں بہنوں کے اوپر جس کے اوپر نیت خراب ہو جائے, کسی کی بیگم کے اوپر نیت خراب ہو جائے, کسی کی ماں بہن بیٹی پہ نظر خراب ہو جائے تو اس کو اٹھا کے لے آؤ, ٹھیک ہے, یا اس کے گھر میں گھس کے جو جیسے ابھی سندھ کے اندر ہوا ہے 15 سال کی بچی کے ساتھ, جیسے ابھی سندھ میں ہوا ہے کہ کے پی کے کی 11 سال کی بچی کو اغوا کر کے کچے کے ڈاکو اٹھا کے لے گئے, تو اس کی ماں 15 لاکھ روپے لے کر آئی اس کو چھڑانے کے لیے, تو ماں کو کہا کہ 15 لاکھ اور لے کر آؤ. مطلب یہ اگر یہ ناجائز پاور لوگوں کو چاہیے تو ہو سکتا ہے کہ سارے 2 نمبر ہی لوگ آپ کو جوائن کر رہے ہو, شریف و شرفا کوئی آپ کو جوائن نہیں کر رہا ہوگا, کیونکہ آپ کی کارکردگی جو آپ نے 18 سال میں کراچی کو دیا ہے اس کا نام ہے صرف اور صرف شاہراہ بھٹو, ٹھیک ہے, اور دوسرا یہ شاہراہ فیصل کو جو آپ رگڑے چلے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ آپ نے 18 سال میں کوئی کام کیا ہے؟ ابے یہ تو مصطفیٰ کمال چھینک مارے گا تو یہ کام جو ہے 3 مہینے کے اندر ہو جائیں گے. آپ سے جو 18 سال کے اندر ابھی بھی FW کا ڈنڈا نہیں پڑتا سر پہ, تو آپ سے کام نہیں ہونے والا تھا, ٹھیک ہے. بہرحال کہنا بہنا کچھ نہیں ہے, اینڈ میں یہی کہنا ہے کہ دیکھیں یہ جو ایک بیان تھا کہ اگر اپنی جان بچانے کے لیے مجھے گالیاں دینی پڑے تو اپنی جان بچاؤ, مجھے گالی دے دو میں برداشت کر لوں گا. کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ حقیقت ہے؟ کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا. اللہ حافظ.